Assalamu alaikum, my dear viewers, listeners, and students. I say you welcome and assalamu alaikum in the series of my lectures. Our today's lecture is the continuation of the former, that is the reference. So let's see the object of the reference. The main object of the reference is to enable the subordinate courts to obtain the opinion from the high court in non-appealable cases. सबसे पहला ऑब्जेक्ट तो इसका ये है कि मातहत अदालतें आला अदलिया से नॉन अपीलेबल केसेस में ओपिनियन हासिल कर सकती हैं, मशवरा ले सकती हैं, राय ले सकती हैं. दी वैलिडिटी ऑफ लॉ शुड बी डिसाइडेड बाय द हाईएस्ट कोर्ट, ताकि कानून की बाकायदगी के बारे में किसी भी किस्म का फ़ैसला आला तरीन अदालत करे. देयरफॉर रेफरेंस मस्ट बी मेड बिफोर पासिंग दी फाइनल जजमेंट इन अ केस. लिहाजा किसी भी फ़ैसले में कतई तौर पर फ़ैसला करने से कबल हाई कोर्ट से मुशावरत बतौर रेफरेंस ज़रूरी है. रिक्वायरमेंट्स फॉर रेफरेंस. एक रेफरेंस दाखिल करने के लिए, दायर करने के लिए कौन कौन सी ज़रूरियात होती हैं. ऑर्डर 46 रूल 1 प्रोवाइड्स सम कंडीशंस टू एंटर अ रेफरेंस विच आर सब्सक्राइब्ड बिलो. मंदरज झैल में ऑर्डर 46 रूल 1 के हवाले से कुछ शराइत दर्ज हैं जो कि रेफरेंस दाखिल करने के लिए ज़रूरी होती हैं. देयर मस्ट बी अ पेंडिंग सूट, अपील और एग्जीक्यूशन. किसी भी किस्म का ज़ेर तजवीज़ मुकदमा, अपील या फिर इजरा, यानी कि इसका ज़ेर तजवीज़ होना अदालत में ज़रूरी है. क्वेश्चन ऑफ लॉ मस्ट अराइज फ्राम द सूट. और जिस बाबत रेफरेंस दाखिल किया जा रहा है उसमें क्वेश्चन ऑफ लॉ का पॉइंट आउट होना ज़रूरी है. यानी दूसरे लफ्ज़ों में क्वेश्चन ऑफ लॉ पर ही रेफरेंस दायर किया जा सकता है. द कोर्ट मस्ट हैव अ रीज़नेबल डाउट ऑन द क्वेश्चन ऑफ लॉ. और जो सबॉर्डिनेट कोर्ट है उसको कोई रीज़नेबल डाउट यानी कि काबिल एतबार शक होना चाहिए जिस हवाले से कि क्वेश्चन ऑफ लॉ को चैलेंज किया जा रहा है. अब बात यह है कि क्वेश्चंस ऑफ लॉ कितनी तरह के होते हैं. तो देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस ऑफ लॉ ऑन विच द सबॉर्डिनेट कोर्ट में एंटर अ रेफरेंस टू हाई कोर्ट. दो तरह के क्वेश्चंस ऑफ लॉ होते हैं जिनमें क्वेश्चंस विच आर रिलेटेड टू द वैलिडिटी ऑफ लॉ, एक्ट, ऑर्डिनेंस और रेगुलेशन. इन दिस केस एंटरिंग ऑफ अ रेफरेंस इज़ मैंडेटरी, जहाँ पर कि किसी भी तरह के कानून की वैलिडिटी को, उसके बाकायदा होने को चैलेंज किया जा रहा हो, ऐसी सूरत में रेफरेंस दाखिल करना, दायर करना ज़रूरी होता है. अदर जनरल क्वेश्चंस इन दिस केस फाइलिंग ऑफ द रेफरेंस इज़ ऑप्शनल. और दूसरे जनरल क्वेश्चंस ऑफ लॉ हो सकते हैं, अमूमी मामलात हो सकते हैं जिनके ऊपर के रेफरेंस फ़ाइल करना या ना करना इख्तियारी तौर पर होता है. अगला सवाल है कि हु में फाइल अ रेफरेंस. रेफरेंस दाखिल कौन कर सकता है. ओनली अ कोर्ट कैन फाइल अ रेफरेंस और सेंड अ केस एज अ रेफरेंस फॉर द ओपिनियन ईदर ऑन द एप्लीकेशन मेड बाय द पार्टी और सो मोटो. Here the term court means only the court of civil judicature, while the tribunals cannot set a court. रेफरेंस सिर्फ एक अदालत ही बाइख्तियार होती है कि अपने से ऊपर वाली अदालत को, अपने से आला अदालत को कोई केस बतौर रेफरेंस भेजे. और यहाँ पर अदालत से मुराद सिर्फ़ और सिर्फ दीवानी अदालतें हैं और यहाँ पर अदालत से मुराद ट्रिब्यूनल हरगिज़ ना होगा. तो अदालत अस खुद भी किसी मामले को रेफरेंस के लिए आला अदालत तक भेज सकती है और बज़रिया दरख्वास्त फ़रीक भी भेज सकती है. प्रोसीजर एट हेयरिंग. दौरान समाअत क्या प्रोसीजर अडॉप्ट किया जाएगा. स्टेटमेंट ऑफ द फैक्ट्स ऑफ द केस ऑन विच द ओपिनियन इज सॉट. द कोर्ट में ईदर स्टे और प्रोसीड द मैटर. बयान हक़ाइक़, बयानात हक़ाइक़ बाबत मुकदमा जिनके ऊपर हाई कोर्ट की राय दरकार है उनका मुआयना किया जाएगा. और इस दौरान अगर हाई कोर्ट मुनासिब समझती है तो मातहत अदालत में कार्रवाई जारी भी रख सकती है और कार्रवाई को इल्तिवा में भी डाल सकती है.
The lower court shall pass the decree contingent upon the opinion given by the high court. ایک دفعہ جب ہائی کورٹ کو ریفرنس سینڈ کر دیا جائے اور ہائی کورٹ کی فائنڈنگ اس پر آ جائے تو ماتحت عدالت پابند ہوتی ہے کہ وہ اپنے فیصلے میں ہائی کورٹ کی جو رائے ہوتی ہے اس کا اظہار ضرور کرے، اسی کے حوالے سے ڈگری پاس کرے. دی فائنل ججمنٹ شیل کنٹین دا کاپی آف دا ججمنٹ گیون بائی دا ہائی کورٹ. اور جب حتمی طور پر فیصلہ پاس کیا جائے گا تو اس میں ہائی کورٹ کے دیے گئے ریفرنس کے ڈیسیجن کی کاپی ضرور لگائی جائے گی. If the High Court answers the question in favor of the plaintiff, the decree shall be confirmed. If it comes against the suit, shall be dismissed. اب اگر ہائی کورٹ نے ریفرنس پلینٹف کے حق میں دے دیا تو پھر ڈکری کنفرم کر دی جائے گی، فیصلہ پلینٹف کے حق میں آ جائے گا، اور اگر اس کے برعکس آئے گا تو پھر مقدمہ خارج کیا جائے گا. In a situation where the referring court has not complied with the decision given by the High Court, the High Court has the power to return the case for the amendment. اور اگر کوئی ایسی صورت پیش آ جائے جہاں پر ماتحت عدالت ہائی کورٹ کے دیے ہوئے فیصلے سے برعکس ہو تو پھر ہائی کورٹ کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ کیس کو دوبارہ سماعت کے لیے فکس کروا سکے یا پھر اس میں کسی بھی قسم کی ترمیم کا حکم دے. ادر پاورز آف دا ہائی کورٹ. دا ہائی کورٹ ہیز دا پاور ٹو quash the order of reference, alter the decision, to cancel it, set aside the decree passed by the referring court, make such order as it thinks fit. چونکہ ہائی کورٹ صوبے کی اعلیٰ ترین عدالت ہوتی ہے لہٰذا اس کے پاس بہت سارے اختیارات ہوتے ہیں، تو ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ ریفرنگ کے حوالے سے کسی بھی قسم کا فیصلہ جو ریفرنگ کورٹ نے کیا ہوگا، ہائی کورٹ چونکہ ریفری کورٹ ہوتی ہے اس کو فیصلہ ریفر کیا جاتا ہے اور اعلیٰ عدالت ہوتی ہے لہٰذا اس کے پاس اختیار ہوتا ہے کہ وہ چاہے سے مراد اگر مناسب سمجھے تو ماتحت عدالت کا فیصلہ غلط قرار دے دے یا اس کو پھر اپنے زیر اثر رکھے، اپنے فیصلے کے زیر اثر رکھے، اور مناسب سمجھے تو اس کو تبدیل کر دے یا منسوخ کر دے، یا پھر اس کے علاوہ جیسا بھی مناسب سمجھے فیصلہ دے دے اصل مقدمے کے حوالے سے جس مقدمے کا ریفرنس ہائی کورٹ کو بھیجا گیا تھا. میں امید کرتا ہوں کہ ریفرنس کے حوالے سے میں نے ایچ اینڈ ایوری ڈیٹیل کو کور کیا، اور اب اس لیکچر کو سننے کے بعد ریفرنس آپ کے لیے پڑھنا بہت ہی آسان ہو گیا ہوگا. جن ساتھیوں نے اس ریفرنس کا لیکچر 1 نہیں سنا وہ پہلے ریفرنس کا لیکچر نمبر 1 سن لیں، اور اس کے بعد بھی اگر کسی کی کوئی کوئری ہو تو وہ کمنٹس کر کے پوچھ سکتا ہے. میں کوشش کروں گا کہ لیکچر 1 کا لنک بھی اس لیکچر میں دے دوں تاکہ لیکچر 1 دیکھنا آپ کے لیے آسان ہو گیا ہو، اور لیکچر کی سمجھ آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور جو ساتھی چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن پریس رکھیں تاکہ آنے والے لیکچرز کا میسج الرٹ ٹائملی موصول ہوتا رہے. انشاءاللہ اسی جیسے دوبارہ کسی انفارمیٹیو لیکچر میں ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے والسلام.